नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर मतलब पता नहीं कौन सा नशा करके बैठता है ये पाकिस्तानी पैनलिस्ट। अब यहाँ पर एक भाई साहब का कहना है कि भाई अमेरिका जिस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर अपना इक्का चलाता है, तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान वो पावरफुल कंट्री होगा जो अमेरिका के मुंह पर मुक्का मारेगा। अब चलिए ठीक है, हम मान भी लेते हैं कि भी पाकिस्तान की सिचुएशन स्ट्रांग होती होगी। नहीं, वो तो नहीं है, तो फिर पाकिस्तान मुक्का कैसे मारेगा? तो फिर बात यहाँ पर ये की जा रही है कि चाइना जो है ना, वो एक बैकग्राउंड तैयार कर रहा है। मतलब मुक्का मारने के लिए कोई स्टेज कोई और बना रहा है, सिचुएशन कोई और कर रहा है, खाना कोई और खा रहा है, खुद को मजबूत कोई और कर रहा है। और अगर जब मारने की बात आएगी तब मतलब ये सिचुएशन है कि हर जगह पर खुद को मतलब खुद की आइडेंटिटी को जिंदा ही ऐसे रखना है कि भाई हम जो है ना एक जुझारू कौम है, जज्बा हमारे साथ है। और ये जज्बा कहीं पर भी वो लगा देते हैं। जैसे कि बात होगी कि इंडिया को मार देंगे, क्यों? क्योंकि जज्बा हमारे पास है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, एक और रिक्वेस्ट है आपसे कि कृपया करके हमें सुपर थैंक्स के माध्यम से मदद करना ना भूलें। पाकिस्तान, जैसे आपने कहा, पाकिस्तान के पास एक बड़ी यूनिक अपॉर्चुनिटी है। मुझे ये लगता है कि जो अमेरिका के मुंह पर जो पंच मारना है ना, नाक के ऊपर जो मुक्का मारना है, वो पाकिस्तान नहीं मारना है। और चाइना बिल्कुल उसकी ग्राउंड बना रहा है पाकिस्तान के लिए। साहब कि जब श्रीनगर जो है आजाद होने के करीब था, कारगिल वाले मार्के तो ये क्लिंटन के पास चले गए, अपने पूरे खानदान को टब्बर को लेके वहां पे फोटो बनाने लग गए। ताज अजीज साहब क्या बात करते हैं, वो ये कहते हैं नवाज शरीफ साहब का ये प्लान था कि फौजों की वापसी का ऐलान दिल्ली जाके करते हैं। राणा साहब, ये तो बहुत बड़ी खिदमत थी कश्मीर की। आप इससे अंदाजा। और फिर मोदी को अपनी नवासी की शादी, सामी साहब शादी जो होती है ना, वो एक खानदानी तकरीब होती है जिसमें दोस्त अहबाब आते हैं, अजीज रिश्तेदार आते हैं। तो ये मोदी इनका कौन सा रिश्तेदार था, कौन सा दोस्त था जिसको अपनी नवासी की। और फिर इनको जरा बराबर ख्याल नहीं आया, शर्म नहीं आई कि पाकिस्तान में ये तीसरी मरतबा वजीर आजम बने। और मोदी की दी हुई पगड़ी, ठीक है, जिसका आपने आज बाबरी मस्जिद का जिक्र किया, उसमें भी ये मुलव्वस। आज अयोध्या में वहां पे राम मंदिर, और ये जो सारा वाकया है, इसने जिस तरह इंडियन सुप्रीम कोर्ट को एक्सपोज किया, मैं तो कहता हूं कि ये जो हमारी अदालतों में इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के हवाले दिए जाते हैं ना, ये खुदा के लिए इसको बंद कर दें। बिल्कुल एक मुनाफकत पर मबनी वो अदालत, और इतनी बड़ी तासुब से भरी हुई कि उन्होंने, यानी ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया कि जी बिल्कुल यहां पर आप बनाएं, मंदिर बना दें आप। और मैं तो हैरान हूं। और वो जो मोदी हैं, वो आज का दिन चुना उन्होंने खास तौर पर। देखें, 5 अगस्त को उन्होंने जो कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था उसको एब्रोगेट किया। फिर उसके बाद जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट उनका था, जिसमें उन्होंने मुसलमानों और दूसरी अक़लियतों के लिए मुश्किल पैदा की वहां पर। और फिर 5 अगस्त को ही वो बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर का संगे बुनियाद कोई और दिन रख लेते। शनी साहब, मोदी जो है ना, बुनियादी तौर पर एक फाशिस्ट आदमी है। मुझे लगता है कि बहुत सारे जो अमन पसंद हिंदू हैं ना, वो भी मोदी की हरकतों से परेशान हो। शनी साहब, इनका तो ये है, आपके हम अभी जिक्र कर रहे थे कि वहाँ पे ये इंसानी हकूक़ की तंजीमों को नहीं जाने दे रहे, आज़ाद मीडिया को नहीं जाने दे रहे, वहाँ पे इन्होंने अमेरिकी कांग्रेस के अरकान को नहीं जाने दिया। इन्होंने राहुल गांधी को एयरपोर्ट से वापस कर दिया, श्रीनगर एयरपोर्ट से। तो अगर से वहाँ मकबूजा कश्मीर में हालात नॉर्मल हैं, तो ये अपनी ही अपोजिशन को भी वहाँ नहीं जाने देते। मजबूर होकर गया था और उसने जाकर यूनाइटेड नेशन में ये किया था। यूनाइटेड नेशन में रेजोल्यूशंस जो पास हुए थे और सिक्योरिटी काउंसिल में जो रेजोल्यूशन पास किए थे, वो भी एक कुव्वत थी। और पाकिस्तान उस वक्त भी एक बड़ी लीडरशिप के साथ चल रहा था। फिर उसके बाद हम तो बहुत बुरी तरीके से अपने बहुत से कार्ड लूज कर चुके थे। उसके बाद हमने क्या किया था, हमने बहुत अहम पोजीशन रीगेन की थी और हम सराय थर को ऑलमोस्ट ख़त्म कर चुके थे। छाछरो, डीपलो, उमर अपना ये जो उसका आखिरी नंगर पारकर का इलाका, ये सारे का सारा हम वो दे चुके थे, सरेंडर कर चुके थे। यहाँ इंडिया फौज आ गई थी, हमने वो वापस रीगेन किया, हमने वापस लिया। बहरहाल कोई लीडरशिप थी। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, जो अपना भाई समझकर अपना हाथ पकड़कर बेनजीर साथ ले गई थी,
OIC کی سربراہی کانفرنس میں وہ بھی ایک لیڈرشپ تھی، اور پرویز مشرف نے ایک بڑا کیا تھا کام جو ان سے نہیں سنبھالا جا سکا، لیکن اس کے باوجود انڈیا کو ایک بہت برا گھرونا نتیجہ سامنے اس کے آیا تھا، اور اس کو بہت بڑے علاقے سے محروم بھی ہونا پڑا تھا. پھر ہمارے اوپر جو دباؤ آیا وہ الگ باتیں، لیکن پرویز مشرف نے ایک بڑا کام کر لیا تھا. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ یہ حکومت کچھ نہیں کر رہی ہے، میں تو تجویز دے رہا ہوں کہ بھائی آپ دنیا کے بڑے مراکز میں اپنے سینٹرز بنائیں، اپنی ڈیسک بنائیں جو اس مسئلے پر دنیا کی توجہ مبذول کریں. اب بھارتی الیکشن سے پہلے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو یہ امید تھی کہ نریندر مودی اگر دوبارہ بھارت کے وزیر اعظم بنتے ہیں تو مسئلہ کشمیر کا کوئی بہتر حل نکل سکے گا. کہ اب انہی اقدامات کی انہیں اس وقت یہ امید تھی کہ نریندر مودی ایسا بلنڈر کریں گے اور پھر پاکستان کو موقع مل جائے گا پوری دنیا کے سامنے کشمیر کا معاملہ مؤثر طریقے سے پیش کرنے کا؟ 20 میں ہم 57 کی بات کر رہے ہیں. آن دا کانٹرری جو ہم اب رو رہے ہیں انہوں نے تو ہر چیز چینج کر دی کشمیر کے اندر. ہر چیز، وہ لاک ڈاؤن نہیں ہے کشمیر کے اندر، وہ ملٹری سیج ہے. اس کو آپ کریکٹ کروائیں، دنیا کو بتائیں اٹ از ناٹ اے لاک ڈاؤن، اٹ از اے ملٹری سیج. ایک دوسرا، آپ لوگوں کو بتائیں گے انلیگلی آکوپائڈ کشمیر ہے، جموں اینڈ کشمیر، اٹ از ناٹ لیگل. یہ آپ لوگوں نے وائلیشنز کی ہے 48 49 50 57 کے ریزولوشنز کو سیکورٹی کاؤنسل کے، یہ لوگوں کو بتائیں. آپ اور میں تو ہم کرتے رہیں گے پروگرام، ہم بات کرتے رہیں گے، بٹ اٹ مینس نتھنگ. We've got to be speaking in English internationally and let them know کہ what India is actually doing. وہ ان کے ساتھ کیا، ان کے دالت کے ساتھ، ناگاز کے ساتھ، میزوز کے ساتھ، خالصتان موومنٹ کے ساتھ، اس کے ساتھ آسام تریپورہ کے ساتھ، وہ کیا کر رہے ہیں مجھے بتاؤ نا. ہمیں ان کو بتانا ہے دنیا کے اندر جا کے. یہ جب کریں گے تو ہم ان کے کان کھڑے ہوں گے. مجھے یہاں پر جاتا ہوں تو یہ کئی جو بلوچی ڈسیڈنٹس ہیں یہ وائٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایک آدمی، ہم گھبراتے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں یار یہ کہاں سے آ گیا نیوسنس. ہم نے اپنی ایک ویلیو کریٹ کرنی ہے باہر. نیوسنس ویلیو کہہ دو. کیوں؟ کیونکہ یاد رکھیں، کان کھول کے سن لیں، اللہ کو کشمیر نہیں دے گا. کیوں نہیں دے گا؟ اس نے اس کو انٹیگرل پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کر دیا ہے، اٹوٹنگ حصہ ہے. اب لوک سبھا میں جاؤ، راجیہ سبھا میں جاؤ، وہاں سے آپ کیسے اپیلیں لوگے جب ہندوستان کے سینکشنز لگیں گے. چلیں میر صاحب، ہندوستان کو پوائنٹ آ گیا. وقت چونکہ میں جمیل اور لغائی صاحب کا بھی ایک کلوزنگ ریمارکس مجھے لینے. تو جمیل، اب ڈپلومیٹک فرنٹس کو مزید ایکٹیو کرنا پڑے گا، جو دنیا کی ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو مزید انگیج کرنا پڑے گا. 30 سیکنڈ میں اپنا جواب دے دیجیے. بالکل، دنیا کی ٹاپ لیڈرشپ کو انگیج کیا ہے، کرنا پڑے گا، کرنا چاہیے. اور پی جے میر صاحب نے ابھی جو کہا 2-3 ٹرمینالوجیز ایڈ کرنی. اگر آج کی ہم ہیڈ لائنز پڑھیں تو انلیگلی انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر ہیڈ لائن کے فرنٹ پہ ہے. تمام انگلش چینلز کے اوپر یہی لکھا جا رہا ہے. آج کشمیر سیج ڈے منا رہا ہے، یہ جو ابھی مشورہ دے رہے تھے پی جے میر صاحب. اور یقیناً انگریزی میں تمام تر باتیں ہونی چاہیے. وہ انٹرنیشنلی ہم پروجیکٹ کر بھی رہے ہیں، ایک عرصے سے کرتے آ رہے ہیں، اور آئندہ بھی ہونا چاہیے. جہاں کمیاں خامیاں ان کو دور کرنا چاہیے. جو لوز بالز آ رہی ہیں ان پر سکسز مارنے چاہ رہے ہیں. اس کو بھی اب لائٹ نہیں لینا ہے پاکستان کو اور امت مسلمہ کو اور OIC کو. یہ کوئی نارمل بات نہیں ہے، یہ اب نارملٹی ہے آن پارٹ آف مودی جی اینڈ ہز گورنمنٹ. اور اس کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کرتے ہوئے انٹرنیشنلائز کر کے دکھائیں کہ کس طرح سے وہاں پر نسلی فسادات کیے جا رہے ہیں اور وہاں پر فرقہ واریت کو اچھالا جا رہا ہے. پاکستان کے اندر ان کے جو سلیپرز کام کر رہے ہیں یہاں پر فرقہ واریت کو اچھال رہے ہیں اور نسلی فسادات کے ذریعے پوری